थैंक यू सर। ब्रीफिंग में अभी जिस तरह आपने बताया कि बैन अल-अक़वामी जो दहशतगर्द तंजीमें हैं सारी की सारी अफ़गानिस्तान में मौजूद हैं, तो इनसे लड़ना जो है क्या वो सिर्फ पाकिस्तान का काम है या बाकी दुनिया भी कुछ करेगी? दूसरा ये कि जो हमारे पास ऑप्शंस थे गुज़िश्ता 4-5 महीने में हमने इस्तेमाल किए, हमने दोस्त ममालिक को भी इस्तेमाल किया, हमने बॉर्डर भी बंद कराया, हमने अफ़गानियों को भी निकाला और सर्जिकल स्ट्राइक्स भी किए, लेकिन कुछ नहीं बना। तो आगे हमारे पास तो फुल फ्लेज वार का एक ऑप्शन रहता है, तो क्या उसके लिए तैयार हैं हम? जी। अच्छा, मैं थोड़ा सा, अगर आप इजाज़त दें, मैं थोड़ा सा डिफ़र करूंगा इससे कि कुछ नहीं बना। मैं आपके सामने यही तो अर्ज़ किया है कि मेरे भाई बहुत कुछ बना, बिकॉज दी नंबर स्पीक। 2021 में आपका एक दहशतगर्द के पीछे आप 3 शहीद देते थे या नहीं देते थे? इस साल आपने एक आपके शहीद के पीछे आपने मिनिमम 2 दहशतगर्द मारे, और इसको हम आगे बढ़ा रहे हैं। आप कहते हैं कुछ नहीं बना। जो आपने 2-4 अवामिल के नाम लिए, आपके टेररिस्ट इंसिडेंट्स कम हुए या नहीं कम हुए? क्या अफगानिस्तान को पूरी दुनिया ने खुल के कहना नहीं शुरू कर दिया कि ये अमाजगाह है दहशतगर्दी की, और जो पाकिस्तान कह रहा है ठीक कह रहा है? क्या इंटरनेशनली यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल से ले के रीजनल कंट्रीज तक हर बंदे ने आपकी बात को माना और सुनना नहीं शुरू किया? आज से 2 साल पहले ये बात आपकी मानता था? कोई सुनता था? क्या आपके अपने मुल्क में आपको मुझे ये बच्चों को नहीं पता कि ये ख्वारिज की जंग है, ये दीन इस्लाम की जंग है? ये वो जंग है जिसके बारे में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि तुम में से बेहतरीन वो लोग होंगे जो कि इन ख्वारिज के खिलाफ लड़ते होंगे। कहा था या नहीं कहा था? तो ये समझ नहीं हो रहा कि कौन है हक पे खड़ा और कौन है बातिल पे खड़ा? क्या ये नहीं हुआ कि आपने इन इन ख्वारिज को और इनके सरपरस्तों को और हिंदुस्तान को और हिंदुत्व वालों को इकट्ठे गले बगलगीर होते नहीं सवाल देखा? क्यों हुए वो? क्योंकि आपने किया। आपने पहले उनको मार्के हक में पहले एक को सॉर्ट किया, फिर दूसरे को सॉर्ट किया, फिर वो दौड़ते हुए गए एक दूसरे से गले मिलने। और इस हमाम में जो उनके बैरूनी सहूलतकार हैं वो आपने नंगे नहीं किए। तो पहले तो वी नीड टू अंडरस्टैंड, जब आप कहते हैं कुछ नहीं बना, तो मैं आपको ये कह रहा हूँ, मैं तो आपको ये साथ हर चीज़ के बाद आपको आखिर में मैंने आपको ये मुबारकबाद भी, खुशखबरी भी दी है कि जो जंग आप लड़ रहे हैं दुनिया में कोई नहीं लड़ रहा मेरे भाई। जो क्लैरिटी आपके पास है वो दुनिया में किसी के पास नहीं है। ये किसने कहा था? पाकिस्तान ने कहा था सबसे पहले, आज से 2 साल पहले, कि ये अफगानिस्तान जो सा है इसकी तरफ तवज्जो करो, ये देखो तमाम दहशतगर्द इधर आ गए हैं। आज दुनिया, यूनाइटेड नेशन रिपोर्ट कहती है 20 रीजनल इंटरनेशनल टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन। तो यही रास्ता, इसी में चलेंगे। बाकी ये आपको किसने कहा कि कोई ऑन ऑफ स्विच है कि ये करेंगे तो बंद हो जाएगा? ये जंग है, आप पे मुसल्लत की गई है, इसके लड़ने के अलावा आपके पास कोई चारा नहीं है। हम इंटेलिजेंस से लड़ेंगे, हम बयानिए से लड़ेंगे, हम मुत्तहिद होकर लड़ेंगे, हम दोस्तों के साथ मिलकर लड़ेंगे, हम हर तरीके से लड़ेंगे। हम इसको अपने ऊपर मगलूब नहीं होने देंगे। हमने जनाजे उठाए हैं, हम मज़ीद जनाजे उठाने की हिम्मत रखते हैं, लेकिन हमने जाने ली हैं और हम मज़ीद जाने लेंगे। हम इनको जहन्नुम वासिल करेंगे, इनको आखिरी कोने तक, इनको इनके सहूलतकारों को उनके पीछे जाएंगे। इसमें कोई शक नहीं होना चाहिए कि पाकिस्तान, इसकी कौम, इसकी अफवाज, इसकी लीडरशिप, चाहे वो पॉलिटिकल हो चाहे मिलिट्री, उसके रिजॉल्व में किसी को शक नहीं होना चाहिए। बॉर्डर पे क्या मुस्तकबिल, क्या मतलब? जो बंद है, आप इसके बारे में पूछ रहे हैं? देखिए, जो रियासत की जो अवलीन जिम्मेदारी होती, जी जी जी, जो जो रियासत की अवलीन जिम्मेदारी है वो इसकी रियासत की टेरिटोरियल इंटेग्रिटी एंड सिक्योरिटी ऑफ इस सिटीजन्स है। ऐसे ही है। अगर रियासत होगी, उसकी सिक्योरिटी होगी, तो कारोबार होगा मेरे भाई, प्रॉस्पेरिटी होगी। जान है तो जहान है।
تو جو ریاست کی ایوری تھنگ لیس از ڈاؤن. پاکستان پوری دنیا سے انگیج کرتا ہے, کاروبار میں کرتا ہے یا نہیں کرتا, ٹریڈ کرتا ہے نہیں کرتا. سو دیر از سم ریزن کہ آپ نے یہ کاروبار جو سا ہے یہ ٹریڈ بند کیا ہوا ہے, اور وہ کلیئر ہے جو ہم نے کمیونیکیٹ کیا ہوا ہے کہ آپ جو سا ہے اس فتنہ الخوارج کو, ان دہشت گردوں کو جو وہاں پہ آپ نے پالے ہوئے ہیں, ان کی لیڈرشپ وہاں پہ ہے, ان کے مراکز وہاں پہ ہیں, ان کی ٹریننگ کیمپس وہاں پہ ہیں, ان کے ساتھ ان کے افغانی جو سے ہیں, جو تشکیل ہوتی ہے, جو بیشتر لوگ ہیں وہ افغانی ہیں وہاں سے جو آ رہے ہیں. یہ حقیقت ہے نا میرے بھائی. اینڈ دیٹ جو ٹو اینڈ فرو موومنٹ ہے بارڈر پہ, چاہے وہ ٹریڈ کی ہو چاہے وہ افراد کی ہو, اس کے اندر سے بھی آتے ہیں. سو دی چوائس آئی تھنک فار دی اسٹیٹ از کلیئر. جہاں تک آپ نے بات کی جو ہمارے کوئی بچے اور اسٹوڈنٹس اور وہاں پہ آپ کہہ رہے ہیں, تو اس کے لیے واٹ آل از نیسسری وہ ریاست پاکستان اس کے لیے کرے گی, کر رہی ہے, کیونکہ ریاست پاکستان کا فرض ہے کہ اپنے ایک ایک بچے کو ایک ایک شہری کا تحفظ کرے. آل دی نیسسری تھنگز ان دس ریگارڈ آر بینگ ڈن, ریسٹ ایشورڈ. جی بہت شکریہ جنرل صاحب. آپ نے بار بار 2021 کی بات کی کہ جب دہشت گردوں کو یہاں پہ لایا گیا, بسایا گیا, جو بھی پالیسی تھی وہ پالیسی ظاہر ہے کہ صرف پولیٹیکل لیڈرشپ نے نہیں بنائی تھی, اس میں ملٹری لیڈرشپ بھی برابر کی شریک تھی. تو اگر آپ ان کو اسپیئر کر کے صرف پولیٹیکل لیڈرشپ کے اوپر برڈن ڈالیں گے تو میرا خیال ہے اس کو ایک سلیکٹیو جسٹس کہا جائے گا انفارچونیٹلی. ساتھ ہی ساتھ اگر اس طرح کے کرائمز دنیا میں کہیں ہوتے تو وہ وار کرائمز میں آتے. اس کا کب تک باقی سب کا کب احتساب کیا جائے گا, یہ ایک اہم سوال ہے. اور ساتھ ہی ایک اور مختصر سی بات کہ ایک صوبے کے چیف ایگزیکٹو ہیں, وہ کہتے ہیں بار بار کہ آپریشن نہیں ہونے دیں گے, اور آپ کہتے ہیں کہ ظاہر ایک ڈفرینس آف اوپینین ہے, وہاں پہ ایک ول پاور ہے, پولیٹیکل ول وہاں موجود نہیں ہے. پھر آپ کس طرح سے آپریشن لانچ کریں گے, یا جو انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز ہیں ان کو کس طرح سے آپ پھر کنڈکٹ کریں گے؟ اچھا, پہلے میں دوسرے سوال کا جواب دے دیتا ہوں. وہ تو کہہ رہے ہیں کہ آپریشن نہیں ہونے, آج کہہ رہے ہیں, وہ تو پتہ نہیں کب سے کہہ رہے ہیں. وہ کہتے ہیں ہمارا لیڈر کہہ رہا ہے. آپریشن ہو رہے ہیں نا, ایز آف ٹوڈے بھی ہو رہے ہیں, بیکاز دی سیکورٹی, میں نے آپ پہلے بار بار کی, کچھ چیزیں فنڈامنٹلز ہیں جن کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں کیا جا سکتا. دی ٹیریٹریل انٹیگریٹی اینڈ دی سیکورٹی آف دی اسٹیٹ, یہ ہمیں جاننا ضروری ہے. یہ آپ کے سامنے یہ آئین کی کتاب ہے, یہ آئین کی کتاب ہے نا, یہی ہے نا فنڈامنٹل بک جس سے آپ کا پوری اسٹیٹ چلتی ہے. اس میں فریڈم آف ایسوسیشن ہے آرٹیکل 17, جہاں پولیٹیکل پارٹیز کا ذکر ہے, ایسے ہی ہے نا. اس میں بھی لکھا ہے ایوری سٹیزن ناٹ بینگ ان دی سروس آف پاکستان شیل ہیو دی رائٹ ٹو فارم بی اے ممبر آف اے پولیٹیکل پارٹی سبجیکٹ ٹو اینی ریزنیبل ریسٹرکشن امپوز بائی لا ان دی انٹرسٹ آف دی سوورینٹی اور انٹیگریٹی آف پاکستان. یہ آئین کہتا ہے کہ کوئی قانون, کوئی پولیٹیکل, کوئی ایسوسیشن, کوئی فریڈم آف ایکسپریشن جو سی ہے وہ پاکستان کی سوورینٹی اور انٹیگریٹی کے منافی نہیں ہو سکتی.